तुम लोग जो सोसाइटी में इतने पढ़े लिखे बनते हो हैं, और अपने घरों के अंदर जब तुम बच्चों को मारपीट करते हो, उनके कान मरोड़ते हो, उनके थप्पड़ मारते हो, उनको लाते घुसे मारते हो, उस वक्त तुम्हारी पढ़े लिखे होने की, ये तालीम याफ्ता होने का ये सारा सिलसिला किधर चला जाता है? तुम तो वो बगैरत हो, तुम वो बगैरत हो जिन्हें कोई शर्म नहीं आती अल्लाह से। तुम्हें बच्चों पर जुल्म करते हुए कोई शर्म नहीं आती अल्लाह से। तुम लोग बच्चों को मारते पीटते हो, उनकी शख्सियत को तबाह करते हो, तुम्हें कोई शर्म नहीं आती। तुम मुंह के फायर करते हो, तुम कहते हो कि तुम मुसलमान हो, तुम मुनाफिक हो। तुम मुसलमान नहीं हो, तुम मुनाफिक हो। मुनाफिक की कैटेगरी में हो तुम लोग, बल्कि उससे भी शायद घटिया लेवल की कैटेगरी पे हो मेरी नज़र में, मेरी डिक्शनरी में। ऐसे लोग मुनाफिक से भी घटिया लेवल के हैं। इंसान जानवर जानवर को देखता है, जानवर भी अपने बच्चों को इस तरह नहीं मारता जिस तरह से तुम नाम के मुसलमान अपने बच्चों के ऊपर जुल्म करते हो और उनको मारते हो और उनको पीटते हो बचपन से। तुम अपने बच्चों को मारपीट करके स्कूल भेजते हो तालीम दिलाने के लिए। किस कदर तुम लोग बेगैरत हो, मारपीट करके तालीम दिला रहे हो उसको। उस छोटे मासूम बच्चे को 2 साल 3 साल के 5 साल के 6 साल के पिटते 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 मार खाते खाते वो स्कूल जा रहा होता है बचपन से। दूसरे तीसरे चौथे साल से उनके ऊपर भारी भारी बैग डाल के तुम स्कूलों में भेजते हो तालीम दिलवाने के लिए या गधा बनाने के लिए उनको, हैं? और फिर एहसान जताते हो उन बच्चों के ऊपर कि उनके लिए तुम कमाते हो, हैं? उनके ऊपर पैसा लगाया, उनको तुम एहसान अपने एहसान कर करके उन पर जताते हो। यहाँ भी तुम कुरान के ख़िलाफ़ जाते हो, यहाँ भी तुम अल्लाह के उसूलों के ख़िलाफ़ जाते हो। तुम वो बेगैरत लोग हो जो इस्लाम को बदनाम कर रहे हो, इस्लाम के बारे में नफ़रत पैदा कर रहे हो अपने बच्चों के अंदर। ये बच्चे बड़े होने के बाद तो बात की बात है, अपने बचपन से 10 साल 15 साल तक में डिप्रेशन के मरीज़ हो जाते हैं, मेंटल डिसऑर्डर के मरीज़ हो जाते हैं, नफ्सियात ये ख़ुदकुशी की तरफ चले जाते हैं, ख़ुदकुशी करना चाहते हैं। कितने ही बच्चे सुसाइड इसी वजह से कर गए, और कितने ही बच्चे जब ये वीडियो गेम जो खेलते हैं ना, छोटे छोटे बच्चे, शुक्र करो कि वीडियो गेम्स बना दिए उन काफिरों ने जिनके गेम्स ही खेलते हैं। जब तुम इनको मारते हो कि गेम क्यों खेलते हो, गेम में टाइम क्यों बर्बाद करते हो, हाँ ये खेलते हैं क्योंकि तुम्हारी जैसे लोगों की घटिया हरकतों की वजह से ये खुदकशी से बच गए उन गेमों की वजह से। वरना तुमने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी इनको ख़त्म करने में, तुमने कोई कसर नहीं छोड़ी थी इन बच्चों की शख्सियत को तबाह करने में। अबे तुम अगर अगर तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ हासिल नहीं हुआ तुम्हें, क्योंकि तुम हवस के खोर हो, तुम पैसे के ख्वार, तुम पैसों के पुजारी हो, तुम मुनाफिक से भी बदतर लेवल के हो। तुम्हारी अगर ज़िंदगी के अंदर तुम्हारी वो ख्वाहिशें पूरी नहीं हो रही जिसके लिए तुम दर हवस भागे चले जा रहे हो, और रिश्वत भी लेते हो, झूठ भी बोलते हो, धोखा भी देते हो, सब कुछ करते हो, तो अपना फ्रस्ट्रेशन बच्चों पे क्यों उतारते हो? मसला तो ये है ना, तुम्हारा प्रॉब्लम ये है। तुम्हारे जैसे बहुत आते हैं मेरे पास अल्लाह के फजल से काउंसलिंग सर्विस लेने के लिए, हमारे साथ ये मसला वो मसला, बड़ी स्टोरी है मेरे पास, जानता हूँ मैं तुम लोगों के इश्यूज़ क्या हैं। और तुम लोग इसी तरह सड़ते गलते रहोगे अपनी ज़िंदगी में। तुम लोग जहनी सुकून बेसुकून रहोगे अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि तुम लोगों ने बच्चों की शख्सियत को तबाह किया। तुम बच्चों पर जुल्म करते हो, और जब तुम बच्चों पर रहम नहीं करोगे तो अल्लाह तुम पर रहम करे। आगे चलो, निकलो, तुम्हारी ज़िंदगी अजाब में रहेगी, ज़िंदगी अजहनी अजियत के साथ अजाब में रहेगी, क्योंकि तुम लोगों ने इन बच्चों के ऊपर जुल्म कर कर के इनको तबाह कर दिया इस सोसाइटी के अंदर। खौफ, डर, दहशत, वहशत, मार पीट, तशद्दुद, नफ़रत, पता नहीं क्या कुछ उनमें पहले से घुसेड़ देते हो। अल्लाह ने उस मासूम बच्चे को उसकी माँ तुम्हारे पेटों में तैयार करके निकाला है, और तुमने उनके साथ क्या किया? क्या किया उनके साथ? इसलिए देते तुम्हें अल्लाह ने ये छोटे छोटे बच्चे मासूम, कि इनको मारो, इनको पीटो, इनको लाते घुसे मारो, इनके इनके बाल नोचो, इनके इनके थप्पड़ रसीद करो, इनके चेहरों पे मारो। ये करते हो तुम लोग? किस बात के लिए ख़ुद को मुंह से कहते हो कि तुम वालदेन हो बच्चों के? किस बात? क्या वालदेन, क्या वालदेन, क्या तरबियत है? तुम्हें तो खुद तरबियत की ज़रूरत है अभी। तुम्हें तो खुद अपने आप को पहले अच्छा मुसलमान बनाने की ज़रूरत है, जिसके हाथ और ज़ुबान से भी दूसरा महफूज ना, वो कहाँ से ख़ुद को मुसलमान कह रहा है? और अगर तुम्हें लगता है कि मैं इस तरह क्यों बोल रहा हूँ, हाँ मुझे, मैं जो है पूरा हाके में बात करूँ, डंकी की चोट पे करूँ, बुराई के ख़िलाफ़ करूँ, क्यों ना बोलूँ, प्यार से बोलूँ, नरमी से बोलूँ बैठ कर, कोई फ़र्क नहीं पड़ता नरमी से। शरीफ को मारा जाता है यहाँ। बच्चा शरीफ होता है ना, शराफत में सुन रहा होता है, चुप होता है, डरा हुआ सहमा होता है, जाके ये थप्पड़, ये कान मोड़ दिया, ये उसको थप्पड़ रसीद, ये घूंसा, ये लात, डरा से माँ के बिठाया जाता है कि कल स्कूल जाना है तूने, कल तूने ये करना है, तूने वहाँ पढ़ाना है, तूने टीचर के पास जाना है। क्या क्या पढ़ा रहे हो, क्या सिखा रहे हो उसको? कि डर के जी, बुज़दिल बनकर जी, बुज़दिली की तालीम दे रहे हो, डराने की तालीम दे रहे हो। कौन से स्कूल में पढ़ाते हो तुम उसे? क्या पढ़ाने के लिए भेज रहे हो? हैं? क्या क्या तरबियत दे रहे हो? उसकी शख्सियत बना रहे हो?
ابے تم شخصیت بنا نہیں رہے، شخصیت اجاڑ رہے ہو اس بچے کی. یہ اتنے سارے جو معاشرے میں پھر رہے ہیں نا، یہ جو گھروں میں تنہائیوں کا شکار ہیں بہت سارے نوجوان لڑکے لڑکیاں بہت سے، ان کے ماں باپوں نے ان کے ساتھ پوچھو کیا کچھ کیا ہوگا، ان کے ٹیچروں نے ان کے ساتھ کیا کچھ کیا ہوگا. اسکول میں الگ پٹتے ہیں بچے، گھروں میں الگ پٹتے ہیں. کیا تم لوگوں نے اس معاشرے کو ظلم کا معاشرہ بنایا ہوا ہے، بغیرتی کا معاشرہ بنا کے رکھا ہوا ہے تم لوگوں نے. کیا کر رہے ہو تم لوگ اس زمین پر؟ تم لوگوں پہ تو اللہ کا عذاب آ جانا چاہیے. تم لوگوں کو تو برباد کر دے، وہ زلزلے بھیج کے، آندھی طوفان بھیج کے ختم کر دے، اور تم لوگوں کو مٹا کے کوئی نئی اور شریف قوموں کو لے کر آئے. وہ زیادہ بہتر ہے. شکر کرو اس نے اس طرح کیا نہیں ہے. ابھی تو کچھ سبق سکھائیں تمہارے پاکستان میں ستیہ ناش کر کے تم لوگوں کا. تمہیں ابھی بھی سمجھ میں نہیں آ رہا. انتظار کرو آگے کے، دیکھو ہوتا ہے کیا. تمہیں بھی سمجھ میں نہیں آئے گا یہ کون بات کر رہا ہے اور کون آئے گا اللہ کے فضل سے. لیکن میں بتا رہا ہوں، باز آ جاؤ اپنی حرکتوں سے اور معافیا مانگ لو اللہ سے، اور یہ ان بچوں کو مارنا پیٹنا بند کر دو اس سے پہلے کہ اللہ کے فرشتے تمہارے پاس پہنچے. پھر جو تمہاری وہ مار پیٹ جب وہ شروع کریں گے نا، معافیا مانگو گے تم، پچھتاؤ گے تم. پھر وہ تمہیں بتائیں گے مار پیٹ ہوتی کیا ہے. جس طرح تم بچوں پہ اپنی چودراہٹ دکھاتے ہو نا، اس فریڈم کو یوز کرتے ہوئے جو اللہ نے تمہیں دی ہے، پھر وہ دکھائے گا کہ وہ کیا ہے. اور اس کے فرشتے، وہ عذاب والے فرشتے بتائیں گے تمہیں کہ مار پیٹ اور ظلم کرنا ایکچولی تشدد کے ساتھ ہوتا کیا ہے. جو تشدد فرشتے کرتے ہیں نا عذاب کا، وہ تشدد برداشت کرنا بڑے بڑوں کا کام نہیں ہے. اس لیے اس وقت سے پہلے اپنے آپ کو سدھار لو، باز آ جاؤ، بس کر دو. یا تو ان بچوں کو یہ کہنا چھوڑ دو کہ تمہیں تعلیم سکھانے کے لیے اسکولوں میں بھیج رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. یا تو یہ کہنا چھوڑ دو، ان کو بولو تمہیں بدتمیز بنانے کے لیے اسکول بھیج رہے ہیں، تمہیں جاہل بنانے کے لیے اسکول بھیج رہے ہیں، تمہیں لکیر کا فقیر بنانے کے لیے اسکول بھیج رہے ہیں، تمہیں رٹا توتو بنانے کے لیے اسکول بھیج رہے ہیں، تمہیں ڈگری کی ریٹ ریس میں لگانے کے لیے اسکول بھیج رہے ہیں، تمہیں دوسرے کے آگے جھک کے اس کے پوجا پاٹ کرنے کے لیے، اس کو اپنا خدا بنانے کے لیے اسکول بھیج رہے ہیں، تمہیں ڈرانے کے لیے اسکول بھیج رہے ہیں، بزدل بنانے کے لیے اسکول بھیج رہے ہیں. سچ بولو کرو نا ان سے، سچ بولو، سچ بول کے پڑھواؤ، جھوٹ بول کے منافقت کر کے نہ پڑھواؤ. کم سے کم کل کو بڑا ہو کے اسلام سے نفرت نہیں کرے گا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ نفرت نہیں کرے گا کہ یہ تھے میرے پیرنٹس، مجھے کہتے تھے اسلام ایک بہت اچھا دین ہے، اسلام میں بچوں کے ساتھ شفقت سے پیش آنا چاہیے. وہ کیا، کون سی شفقت تھی، کہاں تھی وہ شفقت ہے؟ کس شفقت کا نام ہے یہ جو بچے پہ تھپڑ سے شروع ہوتی ہے، گالی سے شروع ہوتی ہے، لاتوں سے شروع ہوتی ہے. اور جب تمہارے گھروں میں رشتہ دار پہنچ جاتے ہیں تو ان کے ساتھ میٹھے لہجوں سے باتیں کرتے ہو. تب تمہارے آفسوں میں جاتے ہو وہاں پہ میٹھے لہجے سے باتیں کرتے ہو. کتنے بڑے منافق اعظم، یا اس سے بھی گئے اترے. تم لوگ بہت گھٹیا لیول پر ہو، بہت گھٹیا لیول پر ہو. میری ڈکشنری میں، میری نظروں میں تم لوگ بہت گھٹیا لیول پر ہو. میں تمہیں انسان نہیں سمجھتا. تم انسانیت کے لیول سے بہت نیچے لیول پہ. انسان کہنا بھی تم لوگوں کو جو ہے نا، وہ انسان کو بھی بدنام کرنے والی بات ہے. یو ڈونٹ ڈیزرو ٹو بی کالڈ ہیومنس، یو ڈیزرو ٹو بی کالڈ سم ادر کائنڈ آف اسپیشیز. میں بھی اگر کوئی ہوتی تو میں بولتا. کیڑے مکوڑوں سے بھی مثال نہیں دے سکتا. میں نے تو چیونٹیوں تک کو بھی ایک دوسرے سے کولیبریٹ کرتے ہوئے، طریقے سے کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. میں نے نہیں دیکھا ایک چیونٹی کسی کو تھپڑ گھوسے لاتے مار رہی ہو. تو میں کیسے بول دوں کہ چیونٹیوں کی طرح ہوں؟ میں نے تو کتوں کو بھی اس طرح سے نہیں دیکھا کہ کتا اپنے بچوں کو اس طرح سے مار پیٹ کر رہا ہو، گالیاں دے رہا ہو. کتا بھی اپنے بچے کو کھانا وانا کھلاتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، احسان نہیں جتا رہا ہوتا، اس کو ڈیگریڈ نہیں کر رہا ہوتا، اس کو کمپیئر نہیں کر رہا ہوتا دوسروں سے. تو تم لوگوں نے تو اپنے بچوں کو خود ہی اپنے ہاتھوں قتل، ذہنی ایموشنل ڈیتھ کر دی ہے، ان کی ایموشنل طور پہ ہی مار دیا. فزیکل ٹارچر کیا ہے؟ فزیکل ٹارچر سے تو زیادہ گندہ ایموشنل ٹارچر ہوتا ہے. ابھی فیل ہو رہا ہے میرے الفاظوں سے کیا ہوتا ہے؟ ہاں فیل کرو، فیل کرو. برائی کو دیکھنے پہ بولنے کا پورا حق ہے، برائی کے خلاف بولنے کا بھی پورا حق ہے. اور مجھے تو بالکل ہے، الحمدللہ مسلم ہوں میں. تو میں نہ بولوں تو پھر کون ہو؟ کوئی اور بولے گا آ کر؟ میں تو بولوں گا ڈنکی کی چوٹ پہ بولوں گا. برا لگتا ہے تو لگے، اور جس کو پتہ ہے کہ وہ برا ہے تو سدھار لے خود کو، ورنہ پھر اللہ کی سزا ہے. اللہ اکبر.